अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर, दिस इज रफीक इंटरव्यू वाला फ्रॉम मेगा सक्सेस पाकिस्तान। हमारे साथ बाबर फहीम साहब हैं और ये 50 साल इन्होंने ऑस्ट्रिया के कैपिटल वियना में गुजारे। पाकिस्तान में तालीम हासिल की और वहाँ जाने के बाद वहाँ लिंग्विस्टिक की, वहाँ की लैंग्वेज सीखी और सारा कुछ करने के बाद इन्होंने अपने जितने भी फ़राइज़ थे वो भी सर अंजाम दिए। अब इनके पास जो जमा करदा पूंजी थी वो एक प्लॉट था, वो प्लॉट सेल किया और अरफन और यतीम बच्चों के लिए एक इदारा बनाया। अभी तक जो इदारा है वो इनका रेंटेड है और बहुत जल्द इनका एक अपना इदारा जो है ये बनाने जा रहे हैं। वो उस इदारे का नाम क्या है या क्या नाम होगा और उसके अंदर क्या क्या तालीम दी जाएगी और किस तरह के बच्चे वहाँ पे एडमिशन ले सकते हैं और कैसे बच्चे वहाँ पर रह रहे हैं, बहुत सारे सवालात हम करेंगे। हमारे साथ हैं बाबर फहीम साहब। सबसे पहले इनके शुक्रगुजार हैं जी। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम। बाबर साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आप बहुत अरसे से हमारे साथ कनेक्ट हैं, जब भी पाकिस्तान आते हैं हमें याद करते हैं, हमें मौका देते हैं। मुझे ये बताएं कि सर आपकी अपनी तालीम क्या है और आप जब यहाँ से ऑस्ट्रिया गए तो वहाँ पे आपने क्या तालीम हासिल की, थोड़ा सा इसके बारे में बताइए। बेसिकली मेरे वालिद साहब क्योंकि रेलवे में थे तो वो इधर उधर पोस्टिंग होती रहती थी, तो स्कूलिंग मेरी पिंडी में हुई और कोहाट में हुई। और मैंने मतलब बैचलर में छोड़ दिया था क्योंकि मुझे और सैर व तफरीह का और दुकानदारी का, बिज़नेस का शौक़ था, तो मैं ज़्यादा उस फील्ड में चला गया। स्पोर्ट्स मेरे मतलब हर स्पोर्ट्स में हिस्सा लेता था। मेरे वालिद साहब कहते थे यू आर जैक ऑफ ऑल ट्रेड्स बट मास्टर ऑफ नन। तो लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मैंने रेस में 1500 मीटर्स में फ़र्स्ट प्राइज़ लिया, रिकॉर्ड है हमारे कॉलेज का। यूनिवर्सिटी में पेशावर में हमने मतलब दौड़ लगाई, उसमें मेरे पाँव ज़ख्मी थे, उसके बावजूद मैं मेरा हल चौथी पोजीशन पे आया। तो खैर इस लिहाज से मुझे ये एजाज़ रहा कि मैं कल्चरल तरीके पे शुरू से इन्वॉल्व रहा। तो यहाँ से जाने के बाद आपने क्या एजुकेशन ली? जब ऑस्ट्रिया गए तो वहाँ क्या सीखा? वहाँ मैं बेसिकली गया था इंटीरियर डेकोरेशन करने के लिए। उस वक़्त बहुत डिमांड थी और डेकोरेटर बहुत कम थे। तो लेकिन मैं बेसिकली इंग्लैंड जाना चाह रहा था, वहाँ इंग्लिश लैंग्वेज में करता, लेकिन वो जर्मनी वालों ने हमें जाने नहीं दिया। तो फिर वो लैंग्वेज बैरियर आ गया, उसकी वजह से फिर मुझे काफ़ी टाइम जो है वो लैंग्वेज सीखने में लगा। फिर मैंने वो किया कि प्रोडक्शन एंड एक्सपोर्ट मैनेजमेंट का कोर्स किया मैंने वहाँ पे। उसके हिसाब से मैंने अपना बिज़नेस शुरू किया, तो वो बड़ा अच्छा चला। मतलब माशाल्लाह मैंने बेस्ट ऑफ वियना का अवार्ड भी लिया उसमें। और उसके बाद ये कि हर किस्म की जॉब मैंने टूरिज़म से ले के तो म्यूज़ियम्स तक, सिक्योरिटी से ले के ड्राइविंग तक, सब कुछ। अच्छा सर, मैं ये चाहूँगा कि आप जर्मनी में मुख्तसर से अपना तारुफ करवाएं। Mein Name ist Fahim Baber Khan. Ich bin geboren in Lahore und ich lebe seit 50 Jahren in Österreich und ich bin dort zu Hause und ich bin auch hier zu Hause. Und ich glaube, dass man in 2 oder mehr Länder zu Hause sein kann, wie ich liebe meine Mutter und ich liebe meinen Vater. समझ गए? बस समझ जाए, अब इसका तर्जुमा भी करें। इसका तर्जुमा ये है जी कि मैं ऐसे समझता हूँ कि मैं क्योंकि यहाँ पैदा हुआ और ऑस्ट्रिया में रहता हूँ, तो मेरे लिए दोनों मुल्क इतने प्यारे हैं कि जिस तरह मैं अपनी माँ से भी प्यार करता हूँ, अपने बाप से भी प्यार करता हूँ। तो ये कोई बुराई नहीं है कि आप दूसरी जगह पे रहते हो तो उस मुल्क से प्यार करते हो। इसलिए मुझे दोनों मुल्कों से प्यार है। दोनों की अच्छाइयाँ जो हैं वो मैं फ़ील करता हूँ और अपने आप को उसमें अपने आप को दोनों तरफ से अच्छा मैं पैगाम देता हूँ कि अच्छा पाकिस्तानी होगा तो अच्छा ऑस्ट्रियन होगा, अच्छा ऑस्ट्रियन होगा तो अच्छा पाकिस्तानी होगा। अच्छा सर, मुझे ये बताएं कि आपने पाकिस्तान में ऑर्फन बच्चों के लिए एक इदारा बनाया है, उसका नाम क्या है, वो कहाँ पर है, किस तरीके से एग्जीक्यूट कर रहे हैं, थोड़ा उसके बारे में बताएं प्लीज़। जी सर, वो एक मैंने एक फ़ेसबुक पेज बनाया था, उसका नाम था फ्रेंड्स ऑफ चैरिटी। तो उसी नाम को मैंने स्कूल में भी रखा है, फ्रेंड्स ऑफ चैरिटी इंटरनेशनल। और ये हडियाला रोड के ऊपर ज़रा साइड पे गली में है, जहाँ काफ़ी गरीब आबादी है और वहाँ काफ़ी सारे गरीब बच्चे ऐसे थे जो मतलब अफोर्ड नहीं कर सकते हैं। कुछ गरीब हैं, कुछ बिल्कुल ही माँ बाप नहीं हैं, तो वो तो बिल्कुल ही नहीं जा सकते।
تو ہمارا موٹو شروع سے رہا ہے، یہ کئی سالوں سے میں کر رہا ہوں. ہمارا موٹو یہ ہے کہ بچے کو یعنی جیسا ہم کپڑے، جوتے، اسکول بیگ، کتابیں، ہر چیز پرووائڈ کرتے ہیں. کئی بچے ایسے ہیں جو کام کرتے ہیں، سڑک پہ جا کے کوئی نہ کوئی چھوٹا موٹا کام کرتے ہیں، ان کو ہم شام کو بلاتے ہیں، پھر ہم ان کو موٹیویشن کے لیے ان کو کپڑے وغیرہ یا کچھ جو بھی ان کی ضروریات کی زندگی چیزیں ہوتی ہیں وہ سپلائی کرتے ہیں، کھانا سپلائی کر دیتے ہیں. ریگولر نہیں، لیکن کوشش ہوتی ہے کہ جتنا ریگولر ہو سکے ان کو کھانا وانا بھی دیتے ہیں. تو اس کی وجہ سے وہ بچے پھر پڑھائی کی طرف راغب ہوتے ہیں. تو اس لحاظ سے ماشاءاللہ کافی سالوں سے کام چل رہا ہے. تو اب میں نے جب وہ پلاٹ بیچا تو میں چاہ رہا ہوں کہ اس سے ایک پلاٹ لے کے، بلکہ بات ہو گئی بھی ہے، وہ پلاٹ لے کے تو اس پہ بلڈنگ بنانی ہے اسکول کی، اور اس میں انشاءاللہ فری ایجوکیشن ہے، اور بچوں کو ضروریات زندگی کی جتنی بھی ہو سکتی ہیں فیسلٹیز ہم اپلائی کرتے ہیں، ان کو دیتے ہیں سب. اور وہاں سے جو سردیوں کے کپڑے وغیرہ ہوتے ہیں، وہاں ایک سال میں بچہ بڑا ہو جاتا ہے، کپڑے چھوٹے ہو جاتے ہیں، بہترین کوالٹی کے کپڑے ہوتے ہیں، وہ بھی ہم وہاں سے لے کے ان غریب بچوں کو بھیج دیتے ہیں، جو ان کے لیے سردی سے پروٹیکشن کے لیے بہت کام آتے ہیں. اس وقت آپ کے ادارے میں کتنے بچے ہیں؟ اس وقت تقریباً 50 بچے ہیں جی ہمارے پاس. آپ کا ٹارگیٹ کیا ہے کہ آپ نے کتنے بچوں کو اڈاپٹ کرنا ہے، مزید کتنے ایڈمٹ کروانے ہیں؟ دیکھیں، میں یہ نہیں چاہتا کہ بہت بڑا ادارہ ہو جائے جو آپ کے کنٹرول میں نہیں ہو، آپ سے مطلب آپ اس کو سنبھال نہیں سکیں. تو جتنے آسانی سے ہم کر سکتے ہیں وہ کر رہے ہیں، اور جتنا دوستوں سے یا فیملی سے مجھے فنڈنگ ملتی ہے اس کے حساب سے ہم اس کو بڑھا دیتے ہیں. ابھی تک ہم نے ان کے رہائش کا بندوبست نہیں کیا ہوا کیونکہ وہ جگہ چھوٹی ہے. تو جو جگہ ہم لیں گے اس میں انشاءاللہ اوپر ہم چھوٹے کمرے بنائیں گے جس کے اندر بچے رہ بھی سکتے ہیں جن کے پاس کوئی اور ٹھکانہ نہیں ہے. آج کے اس انٹرویو کے حوالے سے آپ کیا میسیج دینا چاہتے ہیں؟ اس وقت آپ کو پوری دنیا میں لوگ دیکھ رہے ہیں، خاص طور پر پاکستانی دیکھ رہے ہیں، آپ کیا میسیج دینا چاہیں گے؟ سر، میسیج یہ دینا چاہوں گا کہ کبھی یہ نہیں سوچیں کہ میرے اکیلے کرنے سے کیا ہوتا ہے. آپ بہت کچھ کر سکتے ہیں. آپ شروع کرو گے تو باقی آپ کو فالو کریں گے. ہمارے ہاں افسوس کی بات یہ ہے کہ ہر بندہ یہ سوچتا ہے میرے کرنے سے کیا ہوتا ہے، باقی ساری دنیا اور کام کر رہی ہے، میں کیوں یہ کروں. لیکن جو بھی آپ کام اچھا سمجھتے ہو اس کو ضرور کرو. اگر آپ یہ سمجھتے ہو کہ آپ کے پاس اس کی فنڈنگ نہیں ہے، وہ فنڈنگ کا انتظام کرنا اللہ پاک کا کام ہے، وہ آپ کا نہیں ہے. آپ اگر اس کام کو پازیٹیو سمجھتے ہو تو اس کے لیے شروع کر دو. اس کے ذرائع جو ہیں وہ اللہ پاک خود پیدا کرے گا. میرے ساتھ زندگی میں یہی ہوا ہے الحمدللہ. جب بھی میں نے شروع کیا کبھی میرے پاس اتنے سورسز نہیں ہوئے، لیکن یہ ہے کہ جب میں شروع کرتا ہوں تو اللہ پاک ایسے موقع بنا دیتا ہے جس کے اندر وہ کام پورا ہو جاتا ہے. بہت بہت شکریہ جی. ہمارے ساتھ بابر فہیم صاحب موجود تھے اور ان کی دلچسپ گفتگو سنی. 50 سال یہ آسٹریا میں رہ کر آئے ہیں اور ابھی تک وہاں پر مقیم ہیں، اور ابھی بھی پاکستانی پاسپورٹ ہے. اور ابھی بھی مزے کی بات یہ ہے کہ پاکستانی پاسپورٹ ہے. لیکن کمال کی بات یہ ہے کہ 50 سال رہنے کے بعد کم از کم 50 بچوں کی کفالت کا ذمہ لے لیا ہے. اس وقت جتنے بھی اوورسیز پاکستانی رہ رہے ہیں، میری ان سے یہی ریکویسٹ ہے کہ آپ اتنا سال وہاں پر رہتے ہیں، اگر 1 سال کے بدلے آپ ایک بچے کی کفالت کا ذمہ لیتے جائیں تو یقین مانیں آپ کے رزق میں، آل میں، اولاد میں اور بزنس میں برکتیں پڑیں گی. اس طرح کی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے میگا سکسیس پاکستان کو ضرور سبسکرائب کریں، ہمارے پیج کو بھی فالو کریں. ملتے ہیں ایک اگلی دلچسپ ویڈیو میں. تب تک کے لیے مجھے اور بابر فہیم صاحب کو اجازت دیں اس نعرے کے ساتھ: پاکستان زندہ باد.